यहाँ पे जो डोमेस्टिक वायलेंस है ये उसी तरह की है जिस तरह हमें बाहर के ममालिक से सुनने को मिल रहा है। बहुत ज्यादा है जिस तरह बाहर के ममालिक में। अच्छा, डोमेस्टिक वायलेंस की जब हम बात करते हैं तो हमें ये कहा जाता है कि जब मर्द औरतों पर ज्यादती करते हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं होता। बहुत केसेस में औरतें भी मर्दों के साथ औरतें जुतियां शुतियां मार लेंगी। अच्छा, सबसे ज्यादा औरतें में समझती फिर भी आकर रिपोर्ट कर देती है। मर्द ये चीजें बिल्कुल भी रिपोर्ट नहीं करते बिकॉज उनके फिर मैस्कुलिनिटी इफेक्ट होने लग जाते हैं। फिर लोग उनको कहने लग जाते हैं कि तुम कैसे मर्द हो, तुम अपनी बीवी से मार खा कर आए हो। हाँ बिल्कुल। वुहान में जब कोरोना इरप्ट हुआ तो पता ये चला कि वहां पे डोमेस्टिक वायलेंस जो है उसका जो मैग्नीट्यूड था वो 3 गुना ज्यादा हो गया। जो पुलिस स्टेशन थे वहां पे रिपोर्टिंग जो आई उसके मुताबिक ये था कि जो इन माह के दौरान लास्ट ईयर जो डोमेस्टिक वायलेंस थी उससे उसका नंबर 3 गुना ज्यादा हो गया। हमने इसको जब फर्दर स्टडी किया तो पता चला कि बाहर के ममालिक में स्पेसिफिकली अगर हम बात करें यूरोप और अमेरिका की तो वहां पे भी डोमेस्टिक वायलेंस इज ऑन द राइज। क्या पाकिस्तान में भी हालात ऐसे हैं, मामलात ऐसे हैं कि कोरोना में जहां पे अब जो पार्टनर्स हैं दे आर लिविंग इन अ क्लोज प्रॉक्सिमिटी फॉर अ लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम, और जो जहां पे उनको कम कम एक दूसरे के साथ इतना लंबा टाइम गुजारने को मौका मिल रहा था वहां पे कंटिन्यूसली वो एक दूसरे के साथ रह रहे हैं। इसको जानने के लिए और डिटेल में डिस्कस करने के लिए मेरे साथ आज मौजूद हैं रिदा फैसल मलिक। रिदा, थैंक यू वेरी मच। और बड़े सेंसिटिव टॉपिक्स जो हैं वो आपसे हम पूछना वो इसलिए चाहते हैं कि यू बीइंग अ स्टूडेंट वेल कनेक्टेड विद द स्टूडेंट कम्युनिटी, स्टूडेंट जो हैं वो घर के अंदर बैठे हमें घर के हालात बेहतर बता सकते हैं। डू यू थिंक कि हमारे यहाँ पे जो डोमेस्टिक वायलेंस है ये उसी तरह की है जिस तरह हमें बाहर के ममालिक से सुनने को मिल रहा है? बहुत ज्यादा है जिस तरह बाहर के ममालिक में। एंड द फर्स्ट थिंग आई वुड लाइक टू टेल अबाउट डोमेस्टिक वायलेंस इज कि इट्स अ वेरी टैबू इशू, पीपल डोंट टॉक अबाउट दिस। एंड कोई भी औरत या मर्द अगर किसी पे हाथ उठाए या उसको किसी चीज से थ्रेटन करे तो दैट इज कंसिडर्ड टू बी डोमेस्टिक वायलेंस। अच्छा, डोमेस्टिक वायलेंस की जब हम बात करते हैं तो हमें ये कहा जाता है कि जब मर्द औरतों पर ज्यादती करते हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं होता। बहुत केसेस में औरतें भी मर्दों के साथ औरतें जुतियां शुतियां मार लेंगी। अच्छा, ठीक है। अच्छा, अमेरिका मैं आपके साथ शेयर करूं कि अमेरिका में एवरी 4th विमेन वो सम और अदर अपनी जिंदगी में किसी स्टेज पे डोमेस्टिक वायलेंस के शिकार और एवरी 7th मैन फॉर दैट मैटर। तो ये नंबर जो है काफी बड़े इनके स्टैटिस्टिक्स, लेकिन पाकिस्तान में यू आर राइट रिपोर्टिंग नहीं है और सबसे ज्यादा औरतें में समझती फिर भी आकर रिपोर्ट कर देती है। मर्द ये चीजें बिल्कुल भी रिपोर्ट नहीं करते बिकॉज उनके फिर मैस्कुलिनिटी इफेक्ट होने लग जाते हैं। फिर लोग उनको कहने लग जाते हैं कि तुम कैसे मर्द हो, तुम अपनी बीवी से मार खा कर आए हो। बिल्कुल। तो वो फिर उनकी बहुत ज्यादा इज्जत पे बात आने लग जाती है। इसलिए मर्द ये चीजें रिपोर्ट करते ही नहीं है पाकिस्तान में। बड़ी मजे की बात आप जितना मर्जी सर्च कर ले यू कांट फाइंड एनी स्टैटिस्टिक जिसमें हो कि कितने मर्द हैं who are being affected by domestic violence. And I personally know people who are being affected by domestic violence. What you personally know, मुझे बताएं। I wouldn't talk about them, but जो आपके क्लास फेलो स्टूडेंट्स हैं इधर उधर, मैं हमेशा ये पूछता हूँ, पता चलता है अम्मी ने आज जरा मारे mental ailments and who are psycho for that matter and who are beating their kids and their husbands. अच्छा, ओके, लेट्स गेट ऑन अ सीरियस साइड ऑफ इट एक्चुअली कि अभी बच्चे जो हैं वो बहुत अफेक्ट हो रहे होंगे कि जब आप देखते हैं कि आप अपने पेरेंट्स के दरमियान एक लड़ाई हो रही है और डोमेस्टिक वायलेंस है और गाली गलौज चल रहे हैं, इट क्रिएट अ वेरी बैड इंपैक्ट ऑन द चिल्ड्रन। वेरी बैड इंपैक्ट ऑन चिल्ड्रन। और सबसे ज्यादा आजकल क्वारंटाइन में तो मैं सोचती पता नहीं उन बच्चों के साथ क्या होता होगा, because they have to stay at home with their parents all the time and they have to see that all the time going on in their houses. बिल्कुल ठीक। अच्छा, अब करंट हालात में डू यू थिंक कि बच्चों की भी रिस्पांसिबिलिटी है इसको रिपोर्ट कर दें? पूरी दुनिया में ये कहा जाता है कि इट्स नॉट ओनली द पार्टनर्स दे रिपोर्ट इट। जो घर में लोग जो देख रहे हैं जिनकी मेंटल हेल्थ अफेक्ट हो रही है डोमेस्टिक वायलेंस, दे आर आल्सो पार्ट ऑफ दिस डोमेस्टिक वायलेंस, दे आर आल्सो सफरिंग बिकॉज़ ऑफ द डोमेस्टिक वायलेंस। ठीक है, मैं ये जानना चाह रहा हूं कि यू बीइंग अ स्टूडेंट फॉर दैट मैटर, आपकी कम्युनिटी में अवेयरनेस है कि डोमेस्टिक वायलेंस जो है ये कहां पे इसकी जो रीजंस हैं एग्रीवेट होने की वो क्या है? जी बिल्कुल, अवेयरनेस मैं समझती इतनी ज़्यादा नहीं है क्योंकि बच्चे तो बहुत परेशान हो जाते हैं ये चीज़ें देख के अपने घर में जब हो रही होती हैं। They don't even talk about this with anyone. There are 70% women in Pakistan who are suffering from domestic violence. ठीक है। और इसके बारे में लोग बिल्कुल भी बात नहीं करते। और क्यों बात नहीं करते? Because 95% women who are suffering from domestic violence don't even report their issues because they don't want to interact with men. अगर वो किसी पुलिस स्टेशन जाएंगे उनको मर्दों से इंटरेक्ट करने में पड़ेगा इस बारे में। They're not comfortable talking about such issues with men. ठीक है, अभी रिदा
قوانین بن گئے ہیں, پنجاب میں بھی ایک ایکٹ جو ہے پنجاب میں ایک ایکٹ ہوا ہے اسٹارٹ 2018 میں which is for the protection of women who are suffering from domestic violence. اس کے 3 مین ایمز ہیں. there was a protection order, there was a monetary order and there was a residence order. protection order میں یہ ہوتا ہے کہ جو عورتیں اس چیز کا شکار ہوتی ہیں ان کو پروٹیکٹ کیا جاتا ہے, ان کو ان چیزوں سے نکالا جاتا ہے سچویشن سے جب وہ جا کے رپورٹ کرتے ہیں. نکال کے کیا کیا جاتا ہے تھوڑا سا جنرل پبلک اویئرنیس کے لیے. if they ask for a divorce and their husband can afford their house and everything for their wife, so the husband is supposed to give residence to their ex-wife or who. ٹھیک ہے. اچھا ریتا, اس پہ ٹیکنیکلی ہم کسی وکیل کو بلا کے ڈیفینیٹلی ہم اس پہ ڈیٹیل میں بات کریں گے, لیکن ایٹ لیسٹ آپ کو یہ انفارمیشن موجود ہے کہ قانون موجود ہیں اور ان کو انووک کیا جا سکتا ہے. انووک کیا جاتا ہے, اور اگر کوئی ہسبینڈ نہیں افورڈ کر سکتا اپنی بیوی کے ریزیڈنس تو اٹس the government's, it's the state's responsibility to provide residence for that woman who is the victim of domestic violence. ٹھیک ہے. جو بچے ہیں, میں واپس اسی پہ آتا ہوں کہ جو ڈومیسٹک وائلنس کا نتیجہ جو ہے, ایفیکٹ جو ہے, میاں بیوی تو اپنی جگہ پہ سفر کر رہے ہوتے ہیں. جہاں پہ ڈیورس کی بات کی جاتی ہے تو ڈیورس بے شمار جو اسٹگماز میں لگے ہوئے ہیں, لیکن ہسبینڈ اینڈ وائف اس لیے اس کو آپٹ نہیں کرتے کہ بچوں کا فیوچر جو ہے. بٹ آئی پرسنلی بلیو کہ جو بچے who are raised in with single parents, they are far better off than children who are constantly witnessing domestic violence in their homes, because وہ تو ایک traumatizing experience ان کو روز بروز مل رہا ہے نا. ٹھیک ہے. So if they're living with single parents, fine, they don't have another parent, but the thing is that they don't have to go through that every day. بالکل ٹھیک ہے. ڈو یو تھنک کہ ہم پہلے بھی یہ بات کرتے تھے کہ جو سائیکالوجسٹ ہیں ان تک ان لوگوں کو اپروچ کرنا چاہیے. ہمارے یہاں پہ جو ڈفرینٹ آرگنائزیشنز کام کر رہی ہیں اور جو ڈومیسٹک وائلنس پہ کام کر رہی ہیں, ان کو ان تمام وکٹمز تک ایکسیس آج کے ٹائم میں شاید اویلیبل نہ ہو بیکاز آف دا کرونا. رپورٹنگ نہیں ہے, گھروں میں نہیں جا سکتے. ڈو یو تھنک کہ ان کو اپنی ایکٹیویٹی ہیلپ لائنس سائیکالوجسٹ جو ہے ان کو اویلیبل ہونا چاہیے, ہیلپ لائنز اویلیبل ہونی چاہیے, بالکل ہونا چاہیے تاکہ لوگ ان کے پاس آ سکیں اور اپنے پرابلمز ڈسکس کر سکیں. بالکل ٹھیک. لیکن فون پہ کیسے ہو سکے گا, آن لائن کیسے؟ ہر وقت تو آپ کے اوپر وہ جو آپ کا ابیوزر ہے وہ آپ کے سر کے اوپر بیٹھا ہوا ہے. اٹس اے ویری ڈیفیکلٹ. جو ڈیٹا ماضی میں اویلیبل تھا, جن وکٹمس کا ڈیٹا, ڈو یو تھنک کہ ان کو اپروچ کرنے کی ضرورت ہے؟ بالکل اپروچ کرنے کی ضرورت ہے, سو دیٹ دے کین سیٹ این ایگزامپل فار the future generations کہ کس طرح لوگ ان چیزوں سے باہر نکلتے ہیں, کس طرح لوگ اپنے آپ کو بچاتے ہیں ایسی سچویشن سے. بالکل, because the suicide rate is so high, there are so many people who give up because of these situations. اچھا یہ ریتا, یہ جو میں یہ جاننا چاہ رہا تھا کہ جو ڈومیسٹک وائلنس کے آفٹر میتھ ہے, اس کے ایفیکٹس ہے, اس میں آپ نے بتایا کہ سوسائڈل ریٹ جو ہے پاکستان میں بھی ہے ایسا؟ بالکل ہے, سوسائڈل ریٹ بالکل ہے پاکستان. اچھا, دیٹس ویری سیڈ ایکچولی. اور بعض کا شاید اس کو بھی شاید رپورٹ نہیں کیا جاتا. رپورٹ نہیں کیا جاتا, بالکل. That's a very serious because ایک stigmas ان کے ساتھ attached ہے کہ گھر کی عزت کی بات ہے اور گھر کی بات ہے, ان کو باہر نہیں لے کے جانا. but this is very wrong because اگر آپ یہ چیزیں باہر نہیں لے کے جائیں گے تو باقی لوگ ان چیزوں سے کیسے سیکھیں گے اور کیسے آگے بڑھیں گے اگر ہم لوگوں کے ایگزامپلس نہیں باہر لے کر آئیں گے. بالکل ٹھیک. میں پھر ایک بیسک کویسچن میں نے آپ سے شروع میں پوچھا تھا کہ ریزنس کیا ہیں. بعض لوگ ذہنی طور پہ اب نارمل ہوتے ہیں, اسٹیبل نہیں ہوتے, اس کی وجہ سے بھی ڈومیسٹک وائلنس. اچھا, کیا اور کیا ہے مانیٹری ریزنس ہیں؟ مانیٹری ریزنس بھی ہو سکتے ہیں, بالکل ہو سکتے ہیں. جن لوگوں جن کپلس کو فائنینشیل پرابلمز ہوتے ہیں ان کی وجہ سے وہ بہت فرسٹریٹڈ ہو سکتے ہیں, جن کی وجہ سے وہ اپنے آپس میں ایک دوسرے پہ وہ نکال سکتے ہیں, ان کے ریلیشن شپ آپس کا اسٹیبل نہیں ہے, بالکل نہیں ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ پیپل ہو ہیو بین تھرو ٹرامیٹک ایکسپیرینسز ان دیئر چائلڈہڈ, they are more likely to become very very aggressive when they grow up towards their spouse or their kids. انفیڈیلٹی کا کتنا رول ہے یہاں پہ کہ آپ چائلڈ ہیں لیکن بچوں کو تو پتا ہوتا ہے ٹائمز گھر میں یہ بھی ایک ریزن ہوتی ہے. بالکل ہوتی ہے. ٹھیک ہے. دیز آر ویری سیریس ایشوز اور آئی بلیو کہ اس کی طرف گورنمنٹ کو اور لوگوں کو بہت فوکس کرنا ہے. اور عورتوں کو کہا جاتا ہے, کوئی چیز میں ایڈ کر دوں کہ عورتوں کو کہا جاتا ہے کہ سہ لو. وائی؟ بیکاز آف ویمن ہو ٹیک ایکشن فار when something wrong is happening with them are a threat to our society. بالکل ٹھیک ہے. تھینک یو ویری مچ ریتا, بہت شکریہ. ڈومیسٹک وائلنس از اے ویری سیریس ایشو اور ہم یہ اس کو ایٹ ٹائم ہائی لائٹ کرتے ہیں. اس میں ہمیں ضرورت ہے کہ ہم سائیکالوجسٹ اور لیگل ایکسپرٹ جو ہیں ان کے ساتھ بھی بیٹھے, لیکن ہیئرنگ اٹ فرام اے اسٹوڈنٹ از سو ویری امپورٹنٹ کہ بچے جو ہیں وہ اس کا امپیکٹ کس طریقے سے لے رہے ہیں اور وہ کس طریقے سے افیکٹ ہو رہے ہیں. ہم جاننا یہ چاہ رہے تھے کہ ہماری سوسائٹی میں یہ بہت پریولنٹ ہے اور اس کو سیریسلی لینے کی ضرورت ہے, بیکاز اگر ہم اس کو سیریس نہیں لیں گے, گورنمنٹ اس پہ ایکٹ نہیں کرے گی اور جو نان پروفٹ آرگنائزیشنز ہیں جو اس پہ کام کر رہی ہیں وہ اس کو سیریسلی ہینڈل نہیں کریں گی, تو الٹیمیٹلی اٹ از گوئنگ ٹو ٹرکل ڈاؤن ٹو دی چلڈرن وچ از دا فیوچر آف پاکستان وچ وی کانٹ افورڈ. تھینک یو.